बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैं खान साहब की रिहाइश गाह के बाहर मौजूद हूँ। ज़ाहिर बात अब ये मामूल बन गया है कि ये आखिरी बैरियर है, इससे आगे नहीं जा सकते। सिक्योरिटी के लोग खड़े हुए हैं क्योंकि इससे आगे फिर खान साहब की रिहाइश, आप अगर मेरे दोस्त उमर जो कैमरामैन के तौर पे काम कर रहे हैं ये दिखा सकेंगे। इसके बाद पुलिस वाले हैं, उनकी मोबाइलें हैं, साथ खारदार तारें लगाई हुई हैं ताकि कोई भी सिक्योरिटी का ब्रीच जो है, ज़ाहिर बात है ये बेचारे भी दिन रात, अब तो इनके लिए भी इंजॉयमेंट पुलिस वालों के लिए पता नहीं है कि नहीं है, लेकिन बहरहाल उनकी ड्यूटी है। लेकिन मैं ज़मान पार्क के बाहर मौजूद हूँ। आज बहुत सारे लोग हैं। हनान बड़ा एक जाना पहचाना चेहरा है खान साहब के लिए। वहाँ पे कहवा पिलाते रहे शौकत खानम के बाहर, फिर यहाँ पे भी आते रहे। खान साहब से मुलाकात तो इनसे बात करेंगे, लेकिन आज एक और शख्सियत है। कैसी शख्सियत? जिनके लिए वो कहते हैं कि खान साहब ने अपनी किताब का एक सफ़ा उनके नाम किया। तहरीक इंसाफ के जो चंद इब्तदाई लोग थे जिन्होंने खान साहब को शुरू में 96 के अंदर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बुनियाद पड़ी, आज ये एक मेला है, गाने चल रहे हैं, नगमे चल रहे हैं, रोड के ऊपर स्टॉल्स लगे हुए हैं। जैसे किसी गांव के अंदर मेले के ऊपर जाते थे तो जलेबी का स्टॉल है, खाने पीने के स्टॉल, एक मेला जिस तरह तहरीक इंसाफ के लोगों ने इसको फेस्टिवल में किया। बहुत सारे लोग हैं, बड़ी दूर दूर से आए हैं। जब मैंने इनसे गुफ्तगू की है तो ये कोई पंजाब के लोग नहीं हैं, आप ये मत समझिएगा। ज़ाहिर बात है लोग आ रहे हैं, यहाँ पे कुछ देर रुकते हैं, फिर वापस भी जाते हैं, घर के मामलात हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कहाँ से आए आप? वालेकुम सलाम। हमारा ताल्लुक बाजवड़ से है और बाजवड़ इधर से तकरीबन 700 किलोमीटर के फासले पर। कितने दिन से यहाँ पे हैं? तकरीबन 5 दिन हो गई। 5 दिन हो गए हैं। काम क्या करते हैं? नहीं है, हम काम के लिए नहीं आए हैं। नहीं, मैं वैसे पूछ रहा हूँ कि कारोबार क्या है, रिस्क कहाँ से कमाते हैं? हमने सुना है कि इमरान खान को इस वक्त थ्रेट है। अच्छा। हम अपने लीडर के दिफा के लिए आए हैं ना। अच्छा, मुझे ये बताइए, आप कहते हैं कि आप तहरीक इंसाफ के इब्तदाई जो अरकान हैं उनमें आपका शुमार होता है। कब से तहरीक इंसाफ के साथ काम कर रहे हैं? 24 अप्रैल 1996 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बुनियाद इमरान खान ने रखा और 13 मई 1996 को इसी घर में इमरान खान से मेरा प्यारा मुलाकात हुआ। 26 साल 8 महीने हो गई है। ये सफ़र इंशाल्लाह जारी है और जब तक मैं जिंदा हो ये जारी रहेगा। आप कहते हैं कि इमरान खान ने जो मेरा पाकिस्तान किताब लिखी है, उस किताब में आपका जिक्र है, कौन सा सफ़ा है, क्या उसमें खान साहब ने लिखा है आपके बारे में? ये मेरे लिए एजाज़ की बात है कि इमरान खान ने 2011 में जो किताब लिखा मेरा पाकिस्तान, उसमें एक सफ़ा मुझ पे लिखा है और उसमें मुझे एजाज़ बख्शा है 22 करोड़ आवाम में से। ये मेरे लिए फ़ख्र की बात है। सफ़ा 292। क्या क्या उसमें लिखा गया आपके बारे में? उधर हमारे साथ एक वाक़या हुआ था जब ऑपरेशन हो रहा था, तो उसमें हमारा नुकसान हुआ था, तो उसका इहाता किया है कि इस ऑपरेशन में ऐसे लोगों को भी नुकसान पहुंचा जिसका इससे कोई वास्ता नहीं था। यानी जो जिनका इन वाक़यात से कोई ताल्लुक नहीं था, आम आदमी थे, मासूम थे, लेकिन उनको भी नुकसान पहुंचा, ये कहना चाह रहे हैं? बस यही मेरा मकसद है। बिल्कुल ठीक है। आप लोग बहुत दूर से आए हैं, मैंने आपसे बात की है। अच्छा, इनसे बात करें। आप कहाँ से आए हैं? मैं भी बाजोड़ से। बाजोड़ से आए हैं। इसके साथ डॉक्टर खलील के साथ आए। आप इनके साथ आए हैं मिलके, और आप इनके लिए आए हैं, खान साहब के लिए आए हैं? मैं खान साहब के लिए आया। ये भी हमारा लीडर है, वो भी हमारा लीडर। अच्छा, ये मेन लीडर हमारा तो वो है। लीडर, ये इलाकाई लीडर। हाँ, ये लीडर। बिल्कुल ठीक है। ये नाजिम साहब है, हमारा नाजिम साहब है। नाजिम साहब नाजिम है। साहब। अब ये देखें, बहुत दूर से बाजोड़, बहुत दूर दराज इलाका है, वहाँ से सब बाजोड़ से हैं। आवाज़ आ रही है, सब बाजोड़ से हैं। हनान, आप तो बाजोड़ से नहीं हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो खुद बाजवड़ से हूँ। अच्छा, मुझे बताओ कि आप खुद एक सेलिब्रिटी बन गई हो। यहाँ पे हम अब आते हैं, जब न्यूज़ वाले लोग, जर्नलिस्ट आते हैं, तो आप ऐसे लगता है जैसे हमारे साथ, चूंकि बड़े अरसे से आप यहाँ आ भी रहे हो। कितने दिन कहवा बेचा खान साहब के लिए? जी, बेचा नहीं बल्कि पिलाया। भाईजान शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जब इमरान खान को जिस दिन गोली लगी उसके बाद में शौकत खानम के बाहर भी तकरीबन 6 दिन मैंने फ्री लगाया हुआ। उसके बाद जमान पार्क के बाहर 1.5 माह तक मैंने फ्री कवा लोगों को दे जाता था। सिर्फ इमरान खान की मोहब्बत की वजह से उसको टांग को तकलीफ था और मेरे टांग को भी तकलीफ है। मुझे एहसास था, और जिस डॉक्टर से इमरान खान इलाज करवाया वो डॉक्टर ने, इमरान खान ने मेरे लिए भी वो टांग भी बनवाया अल्हम्दुलिल्लाह। वो एजाज़ भी मेरे पास मौजूद है। उमर खानान को रोक के उमर जरा दिखाइएगा। इनका बेसिकली ना ये टांग मुतासिर है, ये स्पेशल है। तो जब खान साहब के साथ, चुके जब मेरी मुलाकात खान साहब से हुई थी तो हम आए थे, हनान बाहर खड़े थे। उन दिनों में भी इनकी मुलाकात खान साहब के साथ नहीं हुई थी। फिर खान साहब के साथ मुलाकात हुई तो खान साहब ने वो जिस तरह उनका वो लगा हुआ है, इनके लिए भी इंतजाम किया, बिल्कुल मुफ्त किया डॉक्टर के साथ। खान साहब से जब मिले थे, क्या खान साहब से बातें की? खान साहब ने आपको क्या कहा? खान साहब के साथ हमारा बहुत अच्छा गुफ्तगू है, कोई अपने इलाके के मसाइल बारों में। मैं अच्छा, अपने आप तो सियासी लीडर बन गए फिर वहाँ जाके? नहीं, वैसे मैं एक डिसेबल कमेटी का जो माजूर है, सदर है, मैं उसका सदर हूँ।
اور اس کو ٹانگ کو تکلیف ہے, میرے ٹانگ کے بارے میں پوچھا آپ کو ٹانگ کو کیا ہوا, اس کا یہ مقصد ہے آپ کو کسی نے بھی گولی مارے ہیں. میں نے کہنا الحمدللہ میرے ڈاکٹر نے علاقے میں تھوڑا سی وہاں تھوڑا سا ڈاکٹروں کا مسئلہ ہوتے ہیں کہ اس نے مجھے ٹیکہ غلط لگوا کے پھر اس کی وجہ سے میں معذور بن گیا. پھر مجھے بولتے ہیں اگر آپ کو میں اپنے ڈاکٹر سے علاج کرواؤں گا تو آپ پسند کریں گے. میں نے کہا ہاں صاحب ہم پسند ہیں. پھر مجھے اپنی گاڑی میں الحمدللہ لے کے گیا ہوا اور مجھ میں 7 گھنٹوں کے بعد مجھے اپنے بریکس مل گیا ہوا. پھر وہ بریک میں جب چلتا ہوں میں پہاڑوں میں بھی ابھی الحمدللہ بھی اپنے علاقے میں ٹور پر گیا ہوا, پہاڑوں میں بھی ابھی چلتا ہوا الحمدللہ. حنان میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ہم یہاں پہ کوریج کے لیے آتے ہیں, تحریک انصاف کے بہت سارے کارکنان ہیں, یہ باجوڑ والے ہیں, پنجاب سے بھی ہیں, ہر جگہ سے آئے ہوئے ہیں. حکومت عمران خان کو گرفتار کرنا چاہتی ہے. آپ ظاہری بات ہے یہاں پہ آئے ہیں, آپ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ اسپیشل پرسن بھی بچانے آئے ہیں, کیسے مقابلہ کریں گے پولیس کا؟ وہ تو ڈنڈوں کے ساتھ آتے ہیں, بندوقوں کے ساتھ آتے ہیں. بھائی جان آپ کو پتہ ہے جس سے اگر صحیح بندے کے اوپر کوئی ہاتھ اٹھا سکتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے, اگر معذور کے اوپر ہاتھ کسی کا باپ بھی نہیں اٹھا سکتے. ہم معذور کمیٹی جو پاکستان کا ہے, جو کے پی کے کا ہے, پورا پاکستان کا ہے, ہم عمران خان کے ساتھ کڑا ہے, ہم کڑا رہے گا. اور میں ایک بڑا اعلان کرواتا ہوں, آپ کو پتہ ہے 1.5 ماہ پہلے بھی میں نے کہا 1.5 ماہ تک فری کعوہ لگایا تھا, اور آج کے بعد میں بہنوں بھائیوں بزرگوں سب کے لیے میں کل سے پھر اعلان کرتا ہوں اور پھر کعوہ انشاءاللہ فری ہوگا. کیا بات ہے جی, مفت کہوا ہے, باجوڑ والے کہوا پی کے جائیں گے جناب. آپ کا کہوا وہاں اچھا بنتا ہے یا حنان اچھا بناتا ہے؟ نہیں, حنان تو کاویوں کا اسپیشلسٹ ہے نا, اس لیے یہ اچھا بناتا ہے نا. اچھا میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, حنان جو ہیں اس کے بارے میں اگر آپ کو اتفاق ہو پنجاب یونیورسٹی جانے کا تو بڑا مشہور و معروف ایک ڈھابا ہے جس کو ہم پی سی ڈھابا کہتے ہیں, وہاں پہ دال فرائی لوگ بڑے شوق سے دور سے کھانے آتے ہیں, اور حنان وہاں پہ کہوا بیچتا ہے. بڑے عرصے کتنے عرصے سے پنجاب یونیورسٹی میں کہوا بیچ رہا ہے؟ میں جب 2006 میں آیا تھا میں گھوم پھر کے کعوہ بیچ رہا تھا. پھر میں نے اپنے ایک ہمت کی وجہ سے میں ایک اسٹول میں گھومتا تھا, پھر میں ایک جگہ کی, پھر میں نے یونیورسٹی والوں کو ریکویسٹ کیا مجھے معذور ہے, معذور کو پھر اس نے مجھے ایک اسٹال لگا کے دیا ہوا. الحمدللہ پہلے میں لوگوں کے پاس جاتا تھا, ابھی میرے پاس لوگ آتے ہیں. یہ ہمارا پنجاب یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ تھا, الحمدللہ یہ تو ابھی صحافی بہت بن گیا, یہاں کس کو بہت کعوہ پلائے الحمدللہ. بہت شکریہ. یہ عمر ذرا دکھائیے گا, چونکہ بارش بھی ہوئی ہے, اس کے باوجود ٹینٹس لگے ہوئے ہیں. خواتین کے لیے تھوڑا سا آگے انتظام کر دیا گیا ہے, یہاں پہ پہلے خواتین کے لیے تھا. اوورآل اگر انتظام اس طرف عمر ذرا دکھائیے گا, اسی طرح سے ٹینٹس لگے ہوئے ہیں, اور وہاں پہ جو انتظامات ہیں پاکستان تحریک انصاف نے کیے ہوئے ہیں. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے کل ایک لاہور کے اندر کل آپ نے مریم نواز کے استقبال دیکھا, کیسا تھا؟ بھائی جان مریم نواز کے اتنا استقبال نہیں تھا جتنا ہمارا ناظم صاحب کا تھا, آپ کو پتہ نہیں ہے. یعنی مریم نواز کا کل کیا استقبال تھا, 35 روپے کا ٹھک لگائے اور مہنگا کروائے پیٹرول, آپ کو پتہ ہی استقبال تھا اس کا. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز کے استقبال سے زیادہ باجوڑ والوں کا لاہور میں استقبال والے کا زیادہ استقبال ہوتے ہیں. یقین کر میں اپنے علاقے میں گیا, لوگ ہمارے اوپر پھول خریدتے تھے ایسے ایسے, کہتے یہ حنان خان ہے, عمران خان کا ٹائیگر ہو. لوگوں نے مجھے تحفوں سے نوازا, آئی فون وغیرہ, لیپ ٹاپ وغیرہ, مجھے اسپیشل یو کے ایس وغیرہ نے منگوایا ہوا. آئی فون وہاں سے جی آپ کیا کہہ رہے ہیں, ادھر سے آگے بات کریں, ادھر آگے بات کریں. یہ مریم, ایک سیکنڈ, چونکہ میں نے ان سے یہ پوچھا ہے کہ مریم نواز کا بھی کل استقبال ہوا, وہ استقبال پر تھوڑا سا ذرا پیچھے تاکہ نظر آئے, مریم نواز کا استقبال بڑا تھا یا یہاں پہ لوگ زیادہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ نہیں جی, ہمارا عام جو کارکن کا ہے اس کا استقبال زیادہ ہے, مریم نواز کا کیا استقبال ہے, وہ تو سرجی کرا کے ہے, لوگوں کو دل خراب کر رہی ہے. لاکھوں لوگ تھے وہاں پہ. نہیں جھوٹ ہے, جھوٹ ہے بھائی, یہ دیکھیں مجمع, یہ لاکھوں لوگ ہیں. اچھا یہ دنیا, یہ چاہنے والے عمران خان کے, ہم چاہنے والے عمران خان کے بات کرتے ہیں. آپ کا صحافت ہم بہت بچپن سے پسند کرتے, جب تک میں پنجاب یونیورسٹی میں جب کعوہ بیچتا تھا آپ کو کبھی کبھی دیکھا تھا, آپ کے ہاتھ میں کتاب ہوتا, صحافت کا بہت شوق تھا, گراؤنڈ میں ایکٹی کرتا. آپ کے صحافت کو میں ایک ضروری پیغام خان صاحب کو دیتا ہوں. خان صاحب ہمارا ڈاکٹر خلیل علاقے کا, اس نے معذور کمیٹی کا, اس کا خود بھی ایک بیٹا بھی یہ ڈسیبلٹی کی وجہ سے شیلنگ پہ معذور ہے, ابھی بھی بزرگ گیا. تو میں آپ کو عمران خان بھائی ہم آپ کو ریکویسٹ کرتے ہیں, اگر آپ کے اکثر ویڈیو لوگ ٹویٹر پہ لگاتے ہیں اور زیادہ بہت چلے جاتے ہیں, تو میں آپ کی کہنے بھی, خان صاحب اگر آپ ہمارے دل جیت رہے ہیں, ہم آپ کی دل جیتنے کے لیے یہاں پہ آئے, تو پلیز کل لازمی ہمارا ڈاکٹر کا خلیل کا ملاقات ضرور کروا لیں. ٹھیک ہے, یہ ظاہر بات ہے بہت دور سے لوگ آئے ہیں. یہ رات کے وقت کا منظر ہے اور ایک میلے کا سما ہے, لوگ بارش کو بھی انجوائے کر رہے ہیں. تو اس بار پہلے تو ہم کہتے ہیں لاہور والے مجمع لگا لیتے ہیں, اس بار تو پاکستان والوں نے مجمع لگا لیا ہے, سندھ ہر جگہ سے آئے ہیں. تو اس طرح سے آپ کو اپڈیٹس دیتے رہیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.